बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। अभी हमारे सामने खुशाब में एक वाक़या पेश आया। खुशाब के इलाके कायदाबाद में बैंक के मैनेजर इमरान हनीफ आवान को उसी बैंक के उसके अपने सिक्योरिटी गार्ड ने अहमद नवाज ने गोलियां मारकर उसकी जान ले ली। इस वाक़े के बाद जो कुछ हुआ वो वहां पर मौजूद अफराद की जानिब से अहमद नवाज के हक में गवाही है। उसके बाद हमने देखा कि गवाही आई इमरान हनीफ आवान के हक में, इमरान हनीफ आवान की नमाज जनाजा के मौके पर। हम इन दोनों गवाहियों की भी बात करेंगे और इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि इमरान हनीफ आवान कितना बड़ा गुस्ताख रसूल नौजुबिल्लाह था। इमरान हनीफ आवान क्या था, इस बारे में गवाहियां खुद इमरान हनीफ आवान की सामने आ रही हैं। मैं आमतौर पर ऐसे मामलात पर कि जिन पर मजहबी हसासियत और जज्बातियत जुड़ी हो कोशिश करता हूं कि बात ना करूं, मगर इस मामले में गवाहियां सामने आ रही हैं। इमरान हनीफ आवान के इस मामले में गवाहियां सामने आ रही हैं। पहली गवाही हमारे सामने आ रही है। हम इमरान हनीफ आवान के हवाले से उसकी अपनी इन गवाहियों को आपके सामने रखने जा रहे हैं कि वो गुस्ताखे रसूल था। कैसा गुस्ताखे रसूल था इमरान हनीफ आवान, जिसने फ्रांस में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई, जब वहां की हुकूमत गुस्ताखों के साथ खड़ी हो गई, तो इमरान हनीफ आवान ने बहुत सारे मुसलमानों के साथ अपने दिल के अंदर मौजज़न जज्बे हुब्बे रसूल का इजहार किया और कहा फेसबुक पर आकर 26 अक्टूबर को पूरी दुनिया के सामने गवाही देते हुए, आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माय प्रॉफिट, माय ऑनर। मैं अपने नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। मेरे नबी मेरा फ़ख्र हैं। हैशटैग बॉयकॉट फ्रांस, मैं अल्लाह जल्ले जलालहू डिस्ट्रॉय फ्रांस। ये इमरान हनीफ आवान की पहली गवाही है। दूसरी गवाही इमरान हनीफ आवान ने 26 अगस्त को दी और 26 अगस्त को गवाही देते हुए उसने कहा, जन्नत के सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन अहले जन्नत के जवानों के सरदार हैं। और ये स्टेटस उसका बता रहा है। जामे तिर्मिजी की हदीस, हदीस नंबर 3768, 3768 कोट करते हुए इमरान हनीफ आवान लिखता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन अहले जन्नत के जवानों के सरदार हैं। फिर वो मौलाना तारिक जमील का एक बयान अपने फेसबुक स्टेटस पे लगाता है। 23 अगस्त को गवाही देता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए मोहब्बत दिल के अंदर से निकलती है, क्योंकि लफ्ज़ अल्लाह बोलते हुए आवाज़ इंसान के अंदर से आती है। उसके होंठ अल्लाह बोलते हुए हिलते नहीं हैं, मिलते नहीं हैं, और उसका अंदरून गवाही देता है अल्लाह के वाहिद रब होने की। फिर इमरान हनीफ आवान 22 अगस्त को गवाही देता है राह हुसैन अलैहिस्सलाम की बात करते हुए, और इमाम खुमैनी के कौल को वो अपने फेसबुक स्टेटस पर इस्तेमाल करता है और बताता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते का मतलब दुश्मन से ना डरना और ताकतवर दुश्मन के सामने डट जाना है। ये कैसा गुस्ताखे रसूल इमरान हनीफ आवान है जो अपने फेसबुक पर हमें बताता है कि फिरौन का जुर्म शिर्क था। ये कैसा गुस्ताखे रसूल इमरान हनीफ आवान है कि जो अपने फेसबुक स्टेटस के जरिए हमें एक और गवाही देता है, और हमें गवाही देते हुए 9 अगस्त को बताता है कि फिक्र ना करें, लोग भूल जाते हैं लेकिन अल्लाह नहीं भूलता, ना आपकी नेकी और ना ही दूसरों की ज्यादती। 9 अगस्त को ही इमरान हनीफ आवान गवाही देता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत माज रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना, अगरचे तुम्हें कत्ल कर दिया जाए और जला दिया जाए। इमरान हनीफ आवान के इसी फेसबुक से हमें मजीद गवाहियां मिलती हैं। वो एक गवाही देता है अपने फेसबुक पर अफवाज पाकिस्तान से मोहब्बत की,
پاکستان سے محبت کی، اور بھارت کو جو جواب افواج پاکستان کی جانب سے جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی جانب سے دیا گیا ہے، اس گواہی پر لبیک کہتے ہوئے وہ پاکستان سے محبت کی گواہی دیتا ہے۔ وہ 8 اگست کو میری پہچان پاکستان اور پاکستان کا فلیگ اپنی تصویر کے ساتھ شیئر کرتا ہے اور پاکستان سے محبت کی گواہی دیتا ہے۔ اس کا فیس بک کور ہمیں بتاتا ہے کہ وہ افواج پاکستان سے محبت کرتا ہے، اور افواج پاکستان کی مختلف اداروں کی تصاویر اور ان کی کارکردگی کی تصاویر اس کے فیس بک اسٹیٹس پر موجود ہیں۔ عمران حنیف آوان کی جان لے لی گئی۔ احمد نواز نے کہا کہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، اس سے برداشت نہیں ہوا اور اس نے عمران حنیف آوان کی جان لے لی۔ اب یہ گواہی سامنے آ رہی ہے کہ احمد نواز درست نہیں کہہ رہا۔ اب یہ گواہی سامنے آ رہی ہے کہ علماء کرام عمران حنیف آوان کو شہید قرار دے رہے ہیں، اس قتل کو قتل ناحق قرار دے رہے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو گواہیاں ہمارے سامنے آئیں وہ جذباتیت کی عکاسی کرتی گواہیاں تھیں۔ ان گواہیوں میں لوگ بینک کے باہر جمع ہو گئے، ہم نے دیکھا ایک ہجوم جمع ہو گیا اور احمد نواز سے اظہار محبت کرنے لگا۔ وہ پولیس جو اس کو لے جانے آئی تھی اس قتل کے بعد، اس پولیس کو وہ جلوس وہ ہجوم روک رہا تھا، اور پھر ایک جلوس کی شکل میں وہ قائد آباد پولیس اسٹیشن تک گیا، اور ہم نے ویڈیوز میں دیکھا کہ وہ شخص جس نے عمران حنیف آوان کی جان لی تھی وہ اس جلوس کو گویا لیڈ کر رہا تھا، آگے آگے چل رہا تھا۔ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، غلام ہیں رسول کے غلام ہیں، نعرے لگاتا وہ شخص جا رہا تھا۔ لوگ اس سے ملنا چاہ رہے تھے، گلے ملنا چاہ رہے تھے، بغلگیر ہونا چاہ رہے تھے، اس سے چمٹنا چاہ رہے تھے، اس کے ہاتھ چوم رہے تھے، اور لوگ دیوانہ وار اس سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے۔ دیوانہ وار میں اس نے وار کیا تھا، لوگ دیوانے ہوئے جا رہے تھے اور انہیں غالباً حقیقت نہیں معلوم تھی۔ اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ احمد نواز کی عمران حنیف آوان سے کوئی عداوت، کوئی رنجش تھی، اس عداوت کے نتیجے میں اس کی جان لی، اور کئی بار اسے ڈانٹ کا سامنا کرنا پڑا تھا اپنی کام چوری کی بنا پر عمران حنیف آوان سے، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ عمران حنیف آوان کی جان لے لی گئی۔ اس تمام معاملے میں میں اب بھی عمران حنیف آوان کے اپنے عمل سے آنے والی ان گواہیوں کو آپ کے سامنے رکھتے ہوئے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اب بھی اس کیس میں جو قانون کہے گا اسے ماننا ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ قانون جو کہے گا اسے ماننا ہے۔ یہ قانون قانون شریعہ ہو یا یہ قانون ریاست کا قانون ہو، یہ قانون علماء کرام کے فتاوی کی صورت میں ہمارے سامنے آئے، جس میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس طرح کے کسی بھی فیصلے کا حق شخص کو نہیں ہے، ریاست کو ہے، تو ہمیں اسے بھی ماننا ہے۔ عمران حنیف آوان اپنے عمل سے جو گواہی دے رہا ہے وہ گواہی ہمارے سامنے ہے۔ فیصلہ آپ اس ویڈیو میں ان گواہیوں کی حد تک کر سکتے ہیں، فیصلہ میں نہیں کروں گا، فیصلہ آپ نہیں کریں گے، فیصلہ کرے گا وہ جو تمام فیصلہ کرنے والوں سے بہتر ہے، فیصلہ کرے گا وہ جو سب سے بڑا فیصلہ ساز ہے، فیصلہ کرے گا وہ کہ جس کے فیصلے کے بعد نہ آپ کی چلنی ہے نہ میری چلنی ہے، فیصلہ کرے گا وہ جس کے قبضہ قدرت میں ہماری جان ہے اور اس کا فیصلہ سب سے اٹل ہے، اس کے فیصلے کے بعد کچھ بدلتا نہیں ہے، اس کی مرضی کے بنا کچھ بدلتا نہیں ہے۔ اللہ ہمیں اس جذباتیت سے بچنے کی توفیق دے، اللہ ہمیں ریاست کے قانون پر چلنے کی توفیق دے، اسلام کے قانون پر چلنے کی توفیق دے، ہمارے دلوں میں عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا فرمائے، ہمیں ایک اچھا انسان بنائے، اور ہم میں تحمل کو جگا دے، برداشت کو جگا دے، رواداری کو جگا دے۔ گستاخی رسول کی سزا کیا ہے اس بارے میں علماء کرام کے فتاوی موجود ہیں، یہ مجھے آپ کے لیے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور جو گستاخی کرے گا اس کا انجام اللہ رب العزت کے پاس طے ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو۔